सरकारी ज़मीन पे सरकार का कब्ज़ा। मैं हूं आपका मेज़बान इमरान मलिक। आप देख रहे हैं मेहरान ट्रिब्यून हैदराबाद। हैदराबाद में बल्दिया की ज़मीनें, जो बल्दिया का सोर्स ऑफ इनकम भी हुआ करता है और उससे बहुत सारे बल्दिया के मसाइल भी हल होते हैं, लेकिन चंद प्रॉपर्टीज़ पे कब्ज़ा और चंद प्रॉपर्टीज़ आम लोगों के कहने के मुताबिक के प्रॉपर्टीज़ जो है वो आम बिल्डर्स को या आम लोगों को भी अलाट कर दी गई है। ये पूरी सूरत हाल पे हमारे पास आज हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर लैंड आरिफ जहेजो साहब। उनसे मालूम करेंगे कि क्या पूरी सूरत हाल है, कितनी ज़मीन जो है वो कब्ज़े में है और कितनी ज़मीन बल्दिया ने एक आम आदमी या बिल्डर को अलाट कर दी है। मालूमात करेंगे। जी आरिफ भाई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपने इंट्रो में बताया कि बल्दिया की ज़मीनें जो है कुछ कब्ज़े में हैं लोगों के और कुछ जो है ना बल्दिया ने अलाट कर दिए। इस सिलसिले में ये है कि हमारी अभी 3 मेजर प्रॉपर्टीज़ जो हैं हमारे सिस्टर्स के जो डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे कि होम डिपार्टमेंट और पब्लिक सर्विस कमीशन, 2 प्रॉपर्टी तो इन लोगों के कब्ज़े में। एक GR कॉलोनी में जो प्लाट नंबर 1 है शायद, वो हमारा पब्लिक सर्विस कमीशन के कब्ज़े में वो मामला हमारा लिटिगेशन में चल रहा है उनके साथ। दूसरा हमारे साथ हमारा एक प्लाट था जिसमें हम पीढ़ी लगाया करते थे, जिसको अभी तक हमारे नाम ही है, वो ओन कर रहे हैं। वो सेंट्रल जेल के साथ है, जिस पर सेंट्रल जेल इंतज़ामिया ने 2010-11 में जो है कब्ज़ा कर लिया था। उसके बाद हम लिटिगेशन में गए, हायर अथॉरिटीज़ को भी बताया सबको, तो उस पर भी हमारा कोर्ट ऑफ लॉ में केस चल रहा है और होम डिपार्टमेंट से भी करस्पॉन्डेंस चल रही है हमारी कि वो प्लाट हमें वापस दे दिया जाए, क्योंकि वो मेन सोर्स थी इनकम की HMC की, जो कि ख़त्म हो गई है और अभी तक उसका टाइटल जो है, टाइटल डॉक्यूमेंट से बल्दिया आला हैदराबाद के नाम है। तीसरा ये जनरल बस स्टैंड है हमारे पास, जो साइट हैदराबाद से बल्दिया आला हैदराबाद को 1975 में ज़मीन मिली थी, तकरीबन 11 एकड़। वो बस स्टैंड के लिए मिली गई। उस पर काफ़ी अरसा बस स्टैंड चलता रहा, बल्दिया आला चलाती रही। फिर कुछ अनासिर ने वहाँ पर कब्ज़ा कर लिया। उस पर भी हमारा जो है केस कोर्ट में चल रहा है, ठीक है। उसकी बाकी ज़मीन तो खाली पड़ी हुई है, सिर्फ कुछ हिस्सा है जो 300 या 400 गज़ का हिस्सा है, जो किसी सियासी लोग हैं उनके कब्ज़े में है, उनके कब्ज़े में है। तो जब वहाँ जाते हैं तो कुछ लोग वहाँ पर शरपसंदी करते हैं। ज़िले इंतज़ाम को भी कहा है, हायर अथॉरिटीज़ को भी कहा है कि ये वापस करें। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अभी 3 शहरों में बड़े मास ट्रांजिट के लेके आ रहा है प्रोजेक्ट, जिसमें एक हैदराबाद का भी है। उसमें भी हमने ये नाम दिया है कि ये जो जनरल बस स्टैंड हैदराबाद का है, इसको मॉडल बस स्टैंड बनाया जाए। तो इंशाल्लाह कभी उम्मीद है कि ये तीनों प्रॉपर्टी हमें मिल जाएंगी वापस, क्योंकि इसके टाइटल डॉक्यूमेंट्स हमारे पास हैं, हम इसे ओन कर रहे हैं। दूसरा सवाल आपका कि बल्दिया आला जो है मुख्तलिफ लोगों को प्लाट अलाट कर देती है या लीज़ कर देती है, तो मैं वसूख के साथ ये आपको कहता हूँ कि बल्दिया आला ने इस किस्म का कोई प्लाट किसी को ना अलाट किया है, ना लीज़ आउट किया है सरकारी प्लाट, क्योंकि उसके इख्तियारी हमें नहीं है ना, नहीं कर सकते। कुछ ऐसे प्लाट्स थे जब ये सेटेलाइट टाउन बना 1956 में, उसके बाद कुछ प्लाट्स कमर्शियल थे, वो ओपन ऑक्शन हुए उस अदवार में। जैसा कि आप ये वाइट माल का पूछते हैं, ये प्लाट भी ओपन प्लाट था, ऑक्शन प्लाट हुआ है। ये शुरू में किसी पार्टी ने ख़रीदा, उस पर पेट्रोल पंप उसने लगाया, उसके बाद ये चेंज होता गया ओनरशिप। नहीं, आप ये ऑन कर रहे हैं कि ये प्लाट बल्दिया का था ही नहीं कभी। बल्दिया आला हैदराबाद को सेटेलाइट टाउन से जो प्लाट्स मिले थे उसमें एक प्लाट शामिल था। तो जब फिर प्रॉपर्टी तो बल्दिया की हुई ना, तो बल्दिया की प्रॉपर्टी होने के बाद ये आम आदमी को कैसे अलाट हो गई? मैं आपको बताऊँ, ये सेटेलाइट टाउन जो है 12 यूनिट्स पे मुश्तमिल था। हर यूनिट में रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्लाट्स थे, वो लोगों को अलाट किए गए उसी दौर में। जो कमर्शियल प्लाट्स थे वो बाद में ऑक्शन हुए, 84 में, 82 में, 80s में ओपन ऑक्शन हुए और वो आम लोगों को ही दिए गए।
تو یہ ایک پالیسی تھی سیٹلائٹ ٹاؤن کی. شروع میں ادھر 111 گز کے جو ہے کوارٹرز بنے لوگوں کو آباد کرنے کے لیے یہاں پر, کیونکہ یہ بیسیکلی سیٹلائٹ ٹاؤن مہاجرین کے لیے بنا تھا جو آئے تھے مائیگریٹ کر کے, ان کے لیے بنا تھا. ایک یہاں بنا تھا, ایک میرپور خاص میں بنا تھا. اس طرح پورے پاکستان میں 8 یا 10 سیٹلائٹ ٹاؤن بنے تھے. تو یہ ایک سیٹلائٹ ٹاؤن یہ تھا جس کی زمین جو ہے فیڈرل گورنمنٹ نے خرید کر پھر یہ حیدرآباد انتظامیہ کو دی تھی. شروع میں اس کے جو کسٹوڈین تھے وہ ڈی سی حیدرآباد ہوا کرتے تھے اور اس کی آٹونامس باڈی ہوا کرتی تھی جو اسے دیکھتی. اس کے بعد جب یہ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد بنی اور لطیف آباد اس میں شامل ہوا تو یہ سیٹلائٹ ٹاؤن کی جتنی بھی اونرشپ تھی وہ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد کو مل گئی. تو یہ جو پلاٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ الاٹ ہو گیا اور کیسے ہو گیا, یہ اس ادوار میں ہوا اور وہ اوپن آکشن ہوا, اس کے پیسے لیے گئے اور اس پارٹی کو پھر دیا گیا, جو ریٹ تھا اس ریٹ کے حساب سے دیا گیا. نہیں, یہ اس کا کوئی قانون ہے بلدیہ کا کہ آپ بلدیہ کی آپ ابھی آن کر رہے ہیں کہ اس ٹائم جب بلدیہ اعلیٰ کی ضم ہو گیا تھا یہ لطیف آباد جو ہے, اس ٹائم یہ ساری پراپرٹی ان کے بلدیہ اعلیٰ کے ہینڈ اوور ہو گئی تھی. تو بلدیہ اس ٹائم بھی کوئی آپشن تھا کہ وہ آکشن کر سکتی تھی سرکاری زمین کو پرائیویٹ کسی پارٹی کو الاٹ کر دے؟ یہ سرکاری زمین نہیں ہے, یہ سرکاری زمین نہیں ہے, یہ سیٹلائٹ ٹاؤن کی زمین ہے. جیسا کہ جس دفتر میں بیٹھا ہوں اس کے سامنے ماجد اسپتال ہے, ماجد اسپتال کے سامنے ایک پلاٹ پڑا ہوا 3 ایکڑ کچھ کا, جس پہ ہمارا ڈسپیوٹ چل رہا ہے فتح گروپ سے. وہ پلاٹ بھی آکشن ہوا, فتح گروپ نے لیا. وہ جو آکشن جو اس کی ٹرمز کنڈیشن تھی اس پہ وہ پورے نہیں اترے, تو بلدیہ نے اپنے اس کو کینسل کر کے اپنے قبضے میں لے لیا. اب یہ پلاٹ بھی کورٹ آف لا میں ہے. اگر یہ پلاٹ دوبارہ مل بھی جائے گا, بلدیہ کے پاس ہے ابھی, اگر بلدیہ اس کو دوبارہ بھی کرنا چاہے گی تو اوپن آکشن کے ذریعے کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے. یہ کوئی سرکاری پراپرٹی نہیں ہے, یہ سیٹلائٹ ٹاؤن کا پلاٹ ہے. جس طرح میں نے کہا کہ وہ کچھ پلاٹ بڑے پلاٹس تھے, کوئی 2000 گز کے, کوئی 1000 گز کے کمرشل پلاٹس تھے, تو اس وقت یہ پالیسی بنی تھی جو ریزیڈینشل ہوں گے لوگوں کو الاٹ کر کے دیے جائیں گے اور جو کمرشل پلاٹس ہوں گے وہ اوپن آکشن کیا جائے گا. جیسا آپ نے کہا کہ یہ پلاٹ جو ہے, میں ایک چیز سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کی صوابدید ہے کہ وہ کسی کو بھی اپنی سرکاری, جیسے پبلک سروس کمیشن ہے یا سینٹرل جیل کا پلاٹ ہے, تو یہ سندھ گورنمنٹ نے الاٹ کیا ہوگا نا, یہ تو سندھ گورنمنٹ نے دیا ہوگا. تو آپ اتنے اختیارات رکھتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کے اقدامات کو چیلنج کر سکیں, تو یہ تو سندھ گورنمنٹ نے پبلک سروس کمیشن کو یا سینٹرل جیل کو دیا ہوگا. نہیں, ایسا جس میں یہ معاملہ یہ ہے کہ سینٹرل جیل کو تو ابھی تک وہ پلاٹ الاٹ ہوا ہی نہیں ہے نا, اور ابھی تک اونرشپ ہمارے نام پہ نہ سی ایم نے کیا نہ کسی اور نے کیا, کسی نے بھی اس کے جو ہے نا اونرشپ کو چینج نہیں کیا. ہاں البتہ یہ جو پلاٹ ہے اپنا اس کا پبلک سروس کمیشن والا, اس میں ہم نے سنا ہے کہ سمری سی ایم صاحب کے پاس گئی ہوئی ہے یا بھیجی گئی ہے کہ یہ انہیں الاٹ کر کے دیا جائے. پر اس کا بھی ٹائٹل ڈاکومنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد کے نام اس کو جو ہے نا ٹائٹل ڈاکومنٹ دیا جائے, جس کی انٹری ابھی تک ہوئی نہیں ہے. عارف جیجو صاحب کی آپ گفتگو سن رہے تھے, سرکاری زمین پہ سرکار کا قبضہ ایک اجنبے کی بات ہے. یہ مسئلہ کورٹوں کے بجائے اعلیٰ افسران بیٹھ کے بھی حل کر سکتے تھے, لیکن افسران نے کورٹوں کا رخ کیا. آنے والے وقت میں کیا صورتحال ہوتی ہے یہ ہم دیکھیں گے. عمران ملک, میران ٹریبیون, حیدرآباد.